मकानात, आपकी दौलत, आपका बैंक बैलेंस, आपका वसी कारोबार, आपके बड़े बड़े प्लाट, आपके लहलहाते खेत और आपके खुशनुमा बागात, ये आपकी कब्र में नहीं आएंगे। हदीस पाक में आता है, जब मय्यत को कब्र में रखा जाता है तो सबसे पहले उसका अमल आकर उसकी बाईं रान को हरकत देता है और कहता है कि मैं तेरा अमल हूं। वो मुर्दा पूछता है कि मेरे बाल बच्चे कहाँ हैं, मेरी नेमतें, मेरी दौलतें कहाँ हैं? तो अमल कहता है कि ये सब तेरे पीछे रह गए और मेरे सिवा तेरी कब्र में कोई नहीं आया। और एक और रिवायत सुनिए और खौफे खुदाबंदी से लरजिए। ऐ रात के अंधेरे में डर जाने वालों, ऐ बिल्ली की मियाओं पर चौंक पड़ने वालों, कुत्ते के भौंकने पर रास्ता बदल देने वालों, सांप और बिच्छू के नाम सुनकर थर थर कांप उठने वालों, सुलगती हुई आग को दूर से देखकर घबराने वालों, धुएं से उकताने वालों, कान खोलकर सुन लो। हदीस पाक में आता है, जब इंसान कब्र में दाखिल होता है तो वो तमाम चीजें उसको डराने के लिए आ जाती हैं जिनसे वो दुनिया में डरता था और अल्लाह अज़्ज़ व जल से न डरता था। तो अल्लाह से न डरने वालों, खौफे खुदा न करने वालों, तुम्हारे लिए इबरत ही इबरत है। सिर्फ जबान से ये कहना काफी नहीं होगा कि मैं अल्लाह से बहुत डरता हूं। जरा अपने जमीर से पूछो कि अगर खुदा से डरते होते तो क्या कभी नमाज कदा हो सकती थी? अगर अल्लाह से डरते होते तो क्या कोई रमजान का रोजा कदा हो सकता था? अगर अल्लाह से डरते होते तो क्या दाढ़ी मुंडाते या खशखशी रखवाते? अगर अल्लाह से डरते होते तो फिल्में ड्रामे देखते? अगर अल्लाह से डरते होते तो माँ बाप का दिल दुखाते? अगर अल्लाह से डरते होते तो डंडी मारकर सौदा चलाते? अगर अल्लाह से डरते होते तो गालियां बकते, झूठ बोलते, गाली गलौज करते, चुगली और गीबत करते? अल्लाह से डरते होते तो क्या किसी की दिल आजारी करते? अल्लाह से डरते होते तो क्या किसी का जेब कतरते? अल्लाह से डरते होते तो क्या चोरी करते? अगर अल्लाह से डरते होते तो क्या डकैती करते? अगर अल्लाह से डरते होते तो चिट्ठियां भेजकर लोगों से रकमों का मुतालबा करते? अगर अल्लाह से डरते होते तो किसी को अगवा करके तावान का मुतालबा करते? अगर अल्लाह से डरते होते तो दूध में पानी मिलाते? अगर अल्लाह से डरते होते तो मिलावट वाला माल फरोख्त करते? अगर अल्लाह से डरते होते तो बेहयाई का मुजाहरा करते? अगर अल्लाह से डरते होते तो बेपर्दगी होती? अगर अल्लाह से डरते होते तो क्या उसकी दिल खोलकर नाफरमानियां होती? ऐ अल्लाह से न डरने वालों, ऐ अल्लाह के खौफ से अपने दिलों को खाली कर देने वालों और रात दिन गुनाहों में जिंदगी बसर करने वालों, एक बार फिर कान खोलकर सुन लो। अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती शाफेवी रहमतुल्लाह ताला अलैह नकल करते हैं, जब इंसान कब्र में दाखिल होता है तो वो तमाम चीजें उसको डराने के लिए आ जाती हैं जिनसे वो दुनिया में डरता था और अल्लाह अज़्ज़ व जल से न डरता था। ऐ बेनमाजियों कान खोल कर सुन लो, ऐ माह रमजान के रोजे कदा कर डालने वालों कान खोल कर सुन लो, ऐ फिल्में ड्रामे देखने वालों, गाने बाजे सुनने वालों, माँ बाप का दिल दुखाने वालों, दाढ़ी मुंडाने वालों या एक मुट्ठी से घटाने वालों, इंग्लिश लिबास पर और इंग्लिश फैशन पर मर मिटने वालों, कान खोल कर सुन लो। हदीस पाक में आता है, जब मुर्दे को कब्र में रख देते हैं तो साथ ही अजाब का सिलसिला शुरू हो जाता है। तो उसके पड़ोसी मुर्दे उसे कहते हैं कि हमारे बाद में आने वाले, तू भी यूं ही चला आया, तुझे हम पीछे छोड़ आए थे और खुद पहले आए थे। हमें तो तुझसे ये तवक्को थी कि तू हमारे हाल से इबरत हासिल करेगा, फिर तूने ऐसा क्यों ना किया? हम यहाँ आ पहुंचे, हमारा सिलसिला अमाल भी खत्म हो गया था, लेकिन तुझे तो मोहलत मिल गई थी, जो नेकियां हम ना कर सके तूने उन्हें क्यों छोड़ दिया?
الغرض زمین کے گوشے گوشے سے صدائیں آنے لگتی ہیں، اے دنیا ظاہر کے مت والے، تجھے ان سے عبرت کیوں حاصل نہ ہوئی جو تجھ سے پہلے یہاں آ چکے تھے؟ تو حقیقت یہ ہے کہ جو دنیا سے پہلے رخصت ہوتا ہے وہ خاموشی کے ساتھ پیغام دیتا چلا جاتا ہے کہ جس طرح میں دنیا سے رخصت ہوا ہوں تمہیں بھی دنیا سے رخصت ہونا پڑ جائے گا، جس طرح مجھے منو مٹی تلے دفن کیا جانے والا ہے اس طرح تمہیں بھی منو مٹی تلے دفن کیا جائے گا۔ جنازہ آگے بڑھ کر کہہ رہا ہے اے جہاں والو، جنازہ آگے بڑھ کر کہہ رہا ہے اے جہاں والو چلے آؤ میرے پیچھے، تمہارا رہنما میں ہوں۔ تو اے میرے پیارے پیارے اور میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، آج دنیا کا امتحان جب طلباء پر آتا ہے بڑی تیاریاں کرتے ہیں، بڑے مشغول ہو جاتے ہیں، رات دن اوپر یہ دھن سوار ہوتی ہے کہ میرا امتحان آ رہا ہے، میرا امتحان آ رہا ہے۔ امتحان کے لیے محنت بھی کرتے ہیں، دعائیں بھی کرتے ہیں، پھر طرح طرح سے رشوتیں بھی دیتے ہیں، اور یہی دھن ہوتی ہے کہ بس کسی طرح میں دنیا کے امتحان میں پاس ہو جاؤں، میرا 1 سال بچ جائے۔ اے دنیا کے امتحان کی مشغولیت میں کھو جانے والوں، کان کھول کر سن لو، ایک امتحان وہ بھی ہے جو قبر میں ہونے والا ہے۔ اس امتحان کی تیاری اے کاش ہمیں نصیب ہو جاتی۔ آج اگر امپورٹنس مل جائے، امکانی سوالات مل جائیں تو طالب علم اس پر رات بھر محنت کرتے ہیں، نیند کشا گولیاں کھا کر، رات جاگ کر، دن جاگ کر تیاریاں کرتے ہیں کہ یہ امکانی سوال ہے، شاید یہ سوال آ جائے، شاید وہ سوال آ جائے اور میں پاس ہو جاؤں۔ اے دنیا کے امتحان میں پاس ہونے والوں، تم امکانی سوالات پر اتنی محنت کرتے ہو، تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ قبر کے سوالات امکانی نہیں بلکہ یقینی۔ ہمیں اللہ کے رسول مقبول بی بی آمینہ کے مہکتے پھول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بتا دیے ہیں۔ چنانچہ اے قبر کا امتحان اچھی طرح دینے کی خواہش رکھنے والوں، لیکن افسوس نہ قبر کے سوالات کی طرف ہماری توجہ ہے، نہ ہمیں اس کے جوابات کی طرف توجہ ہے۔ ہم دنیا میں آئے تو اس طرح دنیا کی رنگینیوں میں گم ہو گئے کہ ہمیں اس بات کا احساس بھی نہیں کہ ہمیں مرنا بھی پڑے گا۔ دلا غافل نہ ہو، یکدم یہ دنیا چھوڑ جانا ہے، بغیچے چھوڑ کر خالی زمین اندر سمانا ہے۔ تیرا نازک بدن بھائی جو لیتے سے پھولوں پر ہوئے گا ایک دن مردار، یہ کیڑوں نے کھانا ہے۔ اجل کے روز کو کر سامان چلنے کا، زمین کے فرش ہونا ہے، اینٹوں کا سلانا ہے۔ نہ تیری ہو سکے بھائی، نہ تیرا باپ ہے مائی، تو کیوں پھرتا ہے سادائی؟ عمل نے کام آنا ہے، فرشتہ روز کرتا ہے منادی 4 کونوں میں، محلہ اونچیاں والے تیرا کوئی ٹھکانا ہے۔ عزیزہ یاد کر وہ دن جو ملک الموت آوے گا، نہ جانے سایرے کو اکیلا نے جانا ہے۔ جہاں کے شخص میں شاید خدا کی یاد سے غافل کرے دعویٰ کہ یہ دنیا میرا دائم ٹھکانا ہے۔ غلام من کر حیاتی خدا کی یاد کر ہر دم کہ جس کے کام آنا ہے۔ تو اے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مجھے پردے میں رہ کر سننے والی اسلامی بہنوں، اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنا فضل و کرم فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو بار بار میٹھا مدینہ دکھائے، حج بیت اللہ سے مشرف فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مدینے میں ایمان و عافیت کے ساتھ موت نصیب کرے، اور یہ ساری دعائیں خاک مدینہ کے صدقے میں مجھ گناہگار بدکار سیاہکار کے حق میں بھی قبول فرمائے۔ دنیا کے امتحان میں
नकल करना जुर्म होता है, ये सभी जानते हैं, लेकिन कब्र का इम्तिहान भी खूब है कि इसमें नकल करना जरूरी है। आखिरत का इम्तिहान भी खूब है कि इसमें नकल करना जरूरी है। तो ऐ अंग्रेजों की नकल करके फैशन पर मर मिटने वालों, ऐ यहूदियों की नकल करके फैशन पर मर मिटने वालों, ऐ हिंदुआना रस्मो रवाज पर अपनी नाक का मसला खड़ा करने वालों, आओ आओ तुम्हें बताऊं कि मुसलमान को